बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपके सामने गुलसिता से शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का एक बसीरत आमोज़ इबरत आमोज़ वाक़या पेश करना चाहता हूँ। गौर से सुनिए। आदमी एक लंबे अरसे तक किसी अल्लाह वालों की सोहबत में जब रहता है, जब जा कर के इस रमूज़ तक पहुँच पाता है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरा बचपने का ज़माना था और बचपने से उनके वालिद भी चूँकि अल्लाह वाले थे, इसलिए शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह भी इबादत गुजार और शब्बाश थे, यानी रातों में अल्लाह ताला की याद में रहा करते थे। वो कहते हैं कि एक रात का वाक़या है। शबे दर खिदमत पेदर रहमतुल्लाह अलैह नशिस्त बुदम। मैं एक रात अपने वालिद हुजूर की खिदमत में बैठा हुआ था। वह हमा शब दीदा बरहम न बस्ता, और पूरी रात में जगा रहा और इबादत में मशगूल रहा। वह मसहफ़ अज़ीज़ दर किनार गिरफ्ता, और कुरान को हाथ में लिए रहा, यानी नमाज में और तिलावत कलाम पाक में रात मैंने गुजारी। आगे फरमाते वो ताइफ़ा गिरदमा खुफ्ता, और एक जमात वहीं पर सोई हुई थी। इससे मालूम होता है कि शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद के कुछ मुतक़िदीन होंगे जो वहाँ सो रहे होंगे। वो कहते हैं कि पेदर रागुफ्तम, मैंने अपने हब्बा हुजूर से कहा, अजीज जमात एके सर बर नबी दारद के दो गाना बेगुजारत चुना खुफ्ता ई के गोई मुर्दांद। अब्बा हुजूर, एक इसमें से सारे लोग इस तरह से सोए हुए हैं, इनमें से एक को भी इसकी तौफीक नहीं हो रही है कि ये उठते और 2 रकत नमाज पढ़ लेते। ये ऐसे सोए हुए हैं जैसे कि मुर्दा सोया हुआ। अब्बा हुजूर ने ये बात सुनी और कहा, गुफ्त ए जानी पेदर, ए मेरे लख्ते जिगर, जाने जिगर, अगर तू नीज़ बखुफ्ती, अगर तुम भी सोए होते, अज़म बेह के दर पोस्ती ने खल्क उफ्ती, तो तुम्हारा सोना ये बेहतर था इस बात से कि तुम तो इबादत और रियाजत में वक्त गुजारे, लेकिन मखलूक की बदगोई करके, ऐब जोई करके तुमने अपनी सारी इबादत और रियाजत पर पानी फेर दिया। आगे शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह 2 शेर नकल करते हैं, ज़रा सुनिए। नबीनद मुद्दाई जुज खेश तनरा के दारद पर दए पिंदार दरपेश। जो मुद्दाई होता है, यानी अपने आबिद और जाहिद और हाजी और नमाजी और गाजी होने का दावत मुद्दई है, दावा करने वाला होता है, उसके सामने एक बहुत ही ख़तरनाक दवीज़ मोटा सा पर्दा उसकी और खुलूस और अल्लाह के दरमियान हायल होता है, और उसकी वजह से वो नबीनत मुद्दई जुज़ खेशतना, अपने अलावा किसी को कुछ समझते ही नहीं है। वो मैं बहुत बड़ा जाहिद, मैं बहुत बड़ा आबिद, मैं बहुत बड़ा नमाजी, मैं बहुत बड़ा हाजी वगैरह वगैरह। तो गोया एक ख़तरनाक पर्दा है जिस पर्दे की वजह से उसकी आँखें हकीकत तक नहीं पहुँच सकती, जिसको मारिफत इलाही कहा जाता। आगे का जो शेर है, कुर्बान जाइए, उस मफ़हूम तक पहुँचने के लिए आदमी को बड़े पापर बेलने पड़ते हैं। कहते गरत चश्म खुदा बीनी बबख्शंद, गरत चश्मे खुदा बीनी बबख्शंद, अगर तुम अल्लाह की नज़र से मखलूकों को देख लो तो बख्श दोगे। नबीनी हेचकश आजिज़ तर अज खेशतन, जो शख्स अल्लाह की मखलूक को अल्लाह की नज़र से देखता है तो उसकी नज़रों में अपने से ज़्यादा जलील कोई नज़र नहीं आता। अब ख़ुद इसको ज़रा सा और खोलते हैं, इस हकीकत को, ख़ुद शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के अशार से, और वो अशार गुलसिता की बजाय बूसिता में है, जिसमें शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह की हम्द बयान की है। वो अल्लाह के हम्द बयान करते हुए कहते हैं, दो कोनस एक एक कतरा दर बहर इल्म। अल्लाह ताला के बारे में कहते हैं शेख सादी, दो कोनस एक एक कतरा दर बहर इल्म, गुनाह भी न दो पर्दा पोशत बहिल्म। दोनों जहां अल्लाह के इल्म के नज़दीक, अल्लाह के इल्म में एक कतरा के बराबर है, यानी दोनों जहां का इल्म, अल्लाह ताला का इल्म, दोनों जहां का को अल्लाह ताला का इल्म ऐसा इहाता किए हुआ है, जैसा मानो कि अल्लाह के इल्म के समुंदर में से बस इसमें एक ही कतरा इस्तेमाल हो रहा है। दोनों जहां के बिल्कुल वाज़े इल्म के साथ घिरे हुए अल्लाह ताला। गुनाह भी न दो पर्दा पोशद बेहिल्म, एक एक बंदे के गुनाहों को देखता है, छोटे से छोटे और बड़े से बड़े गुनाह उसके पेश नज़र होता है अल्लाह के, लेकिन इतना हलीम है वो, इतना बुर्दबार है, पर्दा पोशद बहिल्म, अपने हिल्म की वजह से बंदों के गुनाहों पर पर्दा डाल देता है और उसको गोया नसिया मनसिया कर देता है, यानी फ़ौरन गिरफ्त नहीं करता। देखो, इसी सरजमीन के ऊपर गुनहगार बंदा, यानी अल्लाह का ईमान का इताअत फरमा गुलामी का कलादा तो गर्दन में डाला है, लेकिन उससे भी गुनाह होते। कुछ बंदे तो ऐसे हैं जिसने अल्लाह से अलम बगावत बुलंद कर रखा है, यानी
وہ اللہ کو مانتا تک نہیں ہے کہ اللہ اللہ ہے، میرا خدا ہے، میرا رب ہے، یعنی شرک کرتا ہے اللہ کی ذات پہ اور اللہ کا کفر کرتا ہے۔ اس کے باوجود اس اللہ، اس رحیم، اس کریم کا معاملہ اپنے بندوں کے ساتھ یہ ہے، ادیم زمیں سفرے آموست چے دشمن بری خوان یغما چے دوست، یہ پوری سرزمین اللہ تعالیٰ کی دسترخوان ہے جو بچھی ہوئی ہے، چے دشمن بری خوان یغما چے دوست، کیا اللہ تعالیٰ کا مطیع و فرمانبردار بندہ ہو یا اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والا ہو یا اللہ تعالیٰ کا انکار کرنے والا ہو، اللہ تعالیٰ کے اس دسترخوان پر برابر کا اسے رزق ملتا ہے، روزی ملتی ہے اور وہ کھاتا ہے، پیٹ بھرتا ہے، آسودہ ہوتا ہے، اپنے اور اپنے بچوں کی اللہ کے دیے ہوئے رزق سے پرورش کرتا ہے۔ اللہ کی تعالیٰ کی نظر کو ذرا سا دیکھو۔ اور آگے فرماتے اگر بر جفا پیشا بشتافتے کہ از دست قہرش اما یافتے، اگر اللہ تعالیٰ گناہ دیکھنے کے ساتھ فوراً اللہ تعالیٰ گرفت کرنے کا معاملہ رکھتا اپنا، اللہ تعالیٰ جفا گرفت کا اگر پیشہ اختیار کر لے اپنے بندوں پر، جیسے ہی گناہ فوراً پکڑے، گردن پکڑے اور موڑ دیتا اگر اللہ تعالیٰ، تو سنو کہ اس کے قہر سے، اس کے غضب سے، اس کے غصے سے کون ہے بندہ جو بچ سکتا؟ بڑا سے بڑا ولی ہو، بڑا سے بڑا متقی و پرہیزگار ہو، کون بچ سکتا تھا اللہ تعالیٰ کی گرفت سے؟ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی طرف توجہ دلائی ہے، گرد چشم بین خدا بینی ببخشند، اے اللہ کے بندے اگر تم مخلوق کو اللہ کی نظروں سے دیکھتے، نبینی ہیچ کس عاجز تر از خیشتن، تو اپنے سے زیادہ مجبور، بے دست و پا اور گویا گنہگار تم کو کوئی نظر نہیں آتا۔ کسی اردو کے شاعر نے کہا ہے، جب تک نہ پڑی تھی اپنے عیب و ہنر پہ نظر، رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر، جب پڑی اپنے عیب و ہنر پہ نظر تو دنیا میں سارے بے عیب نظر آنے لگے۔ بزرگوں، یہ وہ مقام ہے بندگی کا جو آسانی سے حاصل نہیں ہوتا۔ اسی بندگی کے مقام کو حاصل کرنے کے لیے مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، حال رب گزار مرد حال شو، پیش مرد کامل پامال شو۔ جب تک کوئی شخص اللہ والوں کی صحبت نہیں اختیار کرتا، کامل اللہ والوں کی صحبت نہیں اختیار کرتا، جو دکاندار اللہ والے نہیں بلکہ کامل اللہ والے، جو انتہائی مستغنی ہوتا ہے، انتہائی بے نیاز ہوتا ہے بندوں سے، اس کا رخ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتا ہے، اس کو اللہ کے راضی کرنے کے علاوہ اس کا کوئی کام نہیں ہوتا، اس کو بالکل فرصت نہیں ہوتی ہے، وہ دکان کھول کر کے نہیں بیٹھتا، ایجنٹ نہیں چھوڑتا کہ لوگوں سے کہو کہ ہم سے بیعت ہو جائے، لوگوں سے کہو ہماری بزرگی بیان کرے، ہمارے خام خواہ جھوٹے کرامتوں کو ہمارے طرف منسوب کرے، وہ نہیں، بلکہ وہ لوگ جو واقعتاً اللہ کے ولی ہیں، اہل اللہ ہیں، اللہ والے ہیں، جن کی مجلس میں آپ بیٹھے، جن کی صحبت میں بیٹھیں تو آپ کو اللہ یاد آئے۔ اگر قسمت سے ایسی شخصیت ہمیں نصیب ہو جائے تو ہمیں بالکل وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، بلکہ فوراً ایسے کے ہاتھ میں اپنے ہاتھ رہنمائی کے لیے دے دینا چاہیے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی طرف ہمیں توجہ دلائی ہے، اور ان حکایات میں اور ان اشعار میں اسی کی طرف توجہ دلا کر ہمیں گویا ابھارا ہے کہ اپنی صلاحیت بناؤ، اپنے اندر خلوص، تقوی، پرہیزگاری پیدا کرو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں، آپ کو، تمام مسلمانوں کی اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس طرح کی باتیں سننے کے لیے آپ ہمارے چینل پر آئیں۔ ہمارا چینل محمد خورشید قاسمی حاصل مطالعہ ہے، خود بھی سنیں اور اپنے دوستوں اور یاروں کو بھی اس کی طرف توجہ دلائیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر کوئی مشورہ ہو تو آپ مشورہ بھی دے سکتے ہیں، انشاءاللہ ضرور آپ کے مشورے پر عمل کیا جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔